अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज यहाँ हफ्ते की रात और जनवरी की 17 तारीख, जबकि पाकिस्तान में इतवार की सुबह और जनवरी की 18 तारीख है। नाज़रीन, आज बहुत अहम खबरें हैं, ऐसी खबरें हैं जो कि शायद दुनिया का नक्शा काफ़ी हद तक बदल दें। यानी आप देखिए कि मशरक़ वस्ता बदल रहा है। मैंने इसके ऊपर कल बल्कि गुज़श्ता 3-4 दिनों से मैं इसके ऊपर मुसलसल बात कर रहा हूँ कि किस तरीके से मशरक़ वस्ता में जो ताकत का तवाज़ुन है वो तकरीबन बदल रहा है। वहाँ पर अब सऊदी अरब एक बड़ी ताकत की शक्ल में सामने आ रहा है, जो कि पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहदे के बाद अब मिस्र और सोमालिया के साथ भी मुआहदों के बारे में बाज़गश्त है कि वो कर रहा है, और साथ तुर्किया भी पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो दिफाई मुआहदा है उसमें शामिल होना चाहता है। तो यूँ मशरक़ वस्ता में ऐसा लगता है कि एक ड्रिफ्ट आ रही है। ड्रिफ्ट ऐसी आ रही है कि गरचे मशरक़ वस्ता के ममालिक आज भी अमेरिका के करीबी इत्तेहादी समझे जाते हैं, लेकिन वहाँ पर शायद अब एक दूसरी सोच भी सामने आ रही है, और अब नए दिफाई मुआहदे एक नई सिक्योरिटी अम्ब्रेला की शक्ल में सामने आ रहे हैं। तो गोया मशरक़ वस्ता का नक्शा बदल रहा है। मशरक़ वस्ता की सिक्योरिटी, जो उसका आर्किटेक्चर है मशरक़ वस्ता का, उसमें काफ़ी बड़ी तब्दीली आ रही है। अ, साथ ही जो यूरोप है वो भी बदल रहा है। यूरोप में बहुत सारे ट्रेंड्स नज़र आ रहे हैं। वहाँ पर एंटी इमिग्रेंट सेंटिमेंट बहुत ज़्यादा है। आप बात बरतानिया की करें तो वहाँ पर भी कहते हैं कि एंटी इमिग्रेंट सेंटिमेंट शायद तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है। यही हाल यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक का है। लेकिन वो एक अलायंस जो कि यूरोप और अमेरिका के दरमियान था, अब उसमें कुछ कमजोरियां नजर आना शुरू हो गई है। खुसूसन गुज़श्ता चंद हफ्तों के दौरान, जब से सदर ट्रंप ने ये बयानिया अपना सामने लाया है कि अमेरिका को ग्रीनलैंड की ज़रूरत है। अमेरिका ग्रीनलैंड को या तो मिलिटरीली हासिल करेगा या फिर डेनमार्क को चाहिए कि ग्रीनलैंड अमेरिका पर फरोख्त कर दे, जबकि ग्रीनलैंड की जो अपनी हुकूमत है वो कहती है कि ग्रीनलैंड बराए फरोख्त नहीं है। और यही सोच और पोजीशन डेनमार्क की हुकूमत की भी है, क्योंकि डेनमार्क जो है वो ग्रीनलैंड को ओन करता है, ग्रीनलैंड इसका हिस्सा है। वहां पर एक सेमी ऑटोनोमस हुकूमत है, और इसीलिए मैंने उसकी हुकूमत का भी जिक्र किया। और फिर साथ जनूबी अमेरिका भी बदल रहा है, जहां पर के अब यूरोप और चाइना जनूबी अमेरिका के ज्यादा करीब जा रहे हैं, और वहां पर भी एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है जिसका मैं आज जिक्र करूंगा। और फिर साथ शुमाली अमेरिका में भी बहुत बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं। मैंने कल जिक्र किया था कनाडा और चीन का, कि किस तरीके से चीन और कनाडा करीब आ रहे हैं, और किस तरीके से इसका इस पूरे इलाके की सियासत पर होगा, इस पूरे इलाके की जो जियो स्ट्रेटेजिक पोजिशनिंग है उस पर होगा। अब इसमें मेक्सिको एक रह जाता है। मेक्सिको जो है वो भी फिलहाल इंतहाई खामोशी से अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को मैनेज कर रहा है। लेकिन क्या मेक्सिको के पास कोई और चॉइस है? मेरा ख्याल ये है कि शायद मेक्सिको भी चीन के करीब जाए, क्योंकि चीन ने पहले ही मेक्सिको में BYD वगैरह ने तो अपने कारखाने भी लगा दिए हैं। लेकिन मेक्सिको अमेरिका से ज्यादा दूर नहीं रह सकता, क्योंकि मेक्सिको और अमेरिका के दरमियान जो बाहमी तिजारत है वो तकरीबन $1 खरब की है। तो लिहाजा मेक्सिको ये सोच भी नहीं सकता कि वो अमेरिका से दूर जाए। तो एक मुल्क जो कि अमेरिका से थोड़ा दूर जा रहा है वो कनाडा है। लेकिन बात जो असल में इस वक्त वजह तनाज़ा बनी हुई है वो ग्रीनलैंड है। ग्रीनलैंड दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा, मुंजमद जजीरा, आबादी 57,000, ओनरशिप डेनमार्क की, और यहाँ पर एक सेमी ऑटोनमस हुकूमत है। यहाँ पर जो इसकी अहमियत है बहुत ज्यादा है। इसके 5 हवालों से मैं इसकी अहमियत देख रहा था कि इसकी अहमियत 5 हवालों से बहुत ज्यादा है। वैसे और भी बहुत सारे हैं, लेकिन 5 हवाले जो है जिनका मैं जिक्र करना चाहता हूँ। एक तो एक इसकी स्ट्रेटेजिक पोजीशन बहुत ज्यादा है। ये जो है ऐसे इलाके में मौजूद है कि नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और आर्कटिक रीजन सबके यानी करीब पड़ता है। फिर यहाँ पर बहुत ज्यादा नेचुरल रिसोर्सेज हैं। यहाँ पर बहुत सारे अनटैप्ड रिजर्व्स हैं, रेयर अर्थ मिनरल्स यहाँ पर बहुत ज्यादा है, और तेल और गैस के जखायर भी बहुत हैं। और साथ ही चूंकि आलमी सतह पर एक ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, और जो ऐसे रास्ते जो कि सारे साल मुंजमद रहते थे, अब वहां पर बर्फ बड़ी तेजी से पिघलना शुरू हो गई है आर्कटिक रीजन में। तो वो रास्ते जो कि सारा साल मुंजमद रहते थे, वहां से ओशन ट्रैफिक नहीं थी मुमकिन, वहां से कोई मालबर्दारी का नहीं काम हो सकता था। अब वो रास्ते खुल रहे हैं, जिसका मतलब ये हुआ कि अगर वो रास्ते खुलते हैं तो इनका जो पड़ाव होगा वो कहीं ना कहीं ग्रीनलैंड पर होगा। तो ग्रीनलैंड एक बहुत बड़ी गेटवे बनेगी इस रास्तों के लिए। और फिर साथ ये कि ये इसकी अहमियत इसलिए भी बहुत ज्यादा है और अमेरिका के लिए बहुत ज्यादा है कि अमेरिका को यह खौफ है कि यहाँ पर रूस और चीन
اپنا اثر بہت تیزی سے بڑھا سکتے ہیں، اور اگر انہوں نے اثر بڑھایا تو یہ امریکہ کی سرحدات کے بہت زیادہ قریب آ جائیں گے یہ ممالک۔ ویسے امریکہ اور روس کی سرحد تو ملتی ہے، کیونکہ الاسکا وہ علاقہ ہے جو کہ امریکہ نے روس سے خریدا تھا، فارمر سوویت یونین سے خریدا تھا، شاید $30 ملین میں خریدا تھا۔ تو اب کیا تاریخ میں ایک مرتبہ پھر اپنے آپ کو دہرائے گی، کیونکہ الاسکا بھی تقریباً منجمد ہے، بہت بڑا علاقہ اس کا جو ہے، وہاں پر برفباری بہت زیادہ ہوتی ہے گرین لینڈ کی طرح۔ تو اس لیے وہاں پر اس کی جو امپورٹنس ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ کوئی بھی ملک اگر یہاں پر اپنی چھاپ رکھے گا، یہاں پر اگر اس کی پریزنس ہوگی جس طرح امریکہ، تو اس سے اس کو بہت زیادہ اسٹریٹجک فوائد حاصل ہوں گے۔ سر ٹرمپ انسسٹ کرتے چلے آ رہے ہیں، وہ ڈنمارک کی حکومت کو کہہ رہے ہیں کہ جناب گرین لینڈ آپ ہمیں بھیج دیں، اور جیسے میں نے عرض کیا کہ ڈنمارک کی حکومت اس سے مکمل طور پر اختلاف رکھتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ گرین لینڈ برائے فروخت نہیں ہے۔ ہاں، امریکہ کے ساتھ ہم جو ہمارے سیکیورٹی کے معاہدے ہیں، جو ہمارے نیٹو کے تحت معاہدے ہیں، اس کے تحت یہاں پر آپ بیسز بھی قائم کریں امریکہ کی۔ وہاں پر ایک زمانے میں 15,000 فوجی ہوا کرتے تھے، اب شاید کچھ کم ہو گئے ہیں، لیکن ویسے ایک زمانے میں 15,000 فوجی تھے ایئر بیس، وہاں پر امریکہ کی بیس ہے، اور وہاں پر وہ ان کی پریزنس آج بھی موجود ہے۔ تو ڈنمارک کہتا ہے کہ آپ یہاں پر اپنی پریزنس بڑھا دیں، اگر آپ کو کوئی اور مسائل ہیں تو یہ اس طریقے سے ان کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ امریکہ کا حصہ نہیں بن سکتا۔ اور پھر ایک اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی، وہ یہ ہے کہ جب صدر ٹرمپ کی جانب سے جو ان کی بیانیہ جو ہے اس میں زیادہ سختی آئی گرین لینڈ کے حوالے سے، تو وہاں پر یورپ کے کم از کم 8 ممالک نے اپنے چند فوجی دستے بھیجے، یعنی کسی نے 10 فوجی بھیجے، کسی نے 15 فوجی بھیجے۔ اس کا مقصد، جس طرح میں نے کل بھی عرض کیا تھا، کہ یہ نہیں تھا کہ ان 10 یا 15 فوجیوں سے وہ امریکہ کے خلاف لڑیں گے یا گرین لینڈ کا دفاع کریں گے، بلکہ اس کا مقصد تو یہ تھا کہ اس علاقے کا احاطہ کیا جائے کہ کہاں کہاں پر اگر مستقبل میں نیٹو کی ضرورت پڑتی ہے تو کہاں کہاں فوج لائی جا سکتی ہے، اور ساتھ یہ کہ یہاں پر وہ چھوٹی موٹی ایکسرسائز وغیرہ بھی کر رہے ہیں۔ لیکن یہ بات صدر ٹرمپ کو بہت زیادہ ناگوار گزری، اور آج انہوں نے اعلان کیا، میرا خیال ہے کہ بہت بڑا اور ڈرامائی ٹرن ہے اس وقت جو یہ گرین لینڈ کے حوالے سے ایک تنازع بنا ہوا ہے۔ آج انہوں نے ایک بڑا ڈرامائی اعلان کیا، انہوں نے اعلان کیا کہ وہ یورپ کے 8 ممالک کے خلاف ٹیرفس کا اعلان کر رہے ہیں، یعنی یورپ کے ان 8 ممالک سے جو امریکہ میں اشیاء آتی ہیں ان پر 10% اضافی ٹیرف 1 فروری سے نافذ العمل ہوگا، جنہوں نے کہ گرین لینڈ اپنے فوجی بھیجے تھے۔ اب کن کن ممالک نے فوجی بھیجے؟ ان میں برطانیہ، جو کہ امریکہ کا قریب ترین اتحادی ہے، فرانس، جرمنی میں امریکہ کے کوئی 35,000 فوجی آج بھی اسٹیشنڈ ہے۔ سب سے بڑی شاید یورپ کی جو بیس ہے وہ امریکہ کی جرمنی ہی میں ہے۔ ڈنمارک جو امریکہ کا اتحادی ہے، ناروے، سویڈن، فن لینڈ اور نیدرلینڈز، ان کے اوپر 10% ٹیرفس کا اعلان کیا کہ یہ 1 فروری سے نافذ العمل ہوں گے۔ لیکن بات یہاں نہیں رکتی، وہ کہتے ہیں کہ اگر 1 جون تک کہ ڈنمارک کی جانب سے گرین لینڈ امریکہ کے حوالے کرنے کے لیے کوئی راستہ نہ بنایا گیا، تو پھر ان ممالک پر 25% ٹیرفس بڑھا دیے جائیں گے، یعنی اس وقت جو ہے وہ 10% ہوں گے 1 فروری سے، پھر وہ 25% تک بڑھا دیے جائیں گے۔ گویا اس وقت جو یورپی یونین سے جتنا بھی مال امریکہ آتا ہے تو اس پر تقریباً ایوریج 15% ٹیرفس لگ رہے ہیں، اور اگر فروری میں یہ ٹیرفس لگائے جاتے ہیں تو ان ممالک جو کہ یورپ کی سب سے بڑی معیشتوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور اگر آپ ان پر ٹیرفس لگائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہو کہ آپ تقریباً پوری یورپین یونین پر ٹیرفس لگا رہے ہیں، تو ان پر تقریباً ٹوٹل ٹیرفس کی جو شرح ہوگی وہ 25% ہو جائے گی۔ اور اگر معاملات جون تک طے نہ ہوئے تو یہ شرح تقریباً 50% کے قریب پہنچ جائے گی، اینڈ ہو نوز کہ شاید سر ٹرمپ اس وقت اس کو مزید بڑھا دیں۔ تو گویا اس وقت امریکہ اور یورپ کے درمیان ایک بہت بڑی خلیج سامنے آ رہی ہے، ایک ایسی خلیج جس میں دو تین چیزیں ہو رہی ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو تجارتی جنگ تھی پہلے سے، وہ تجارتی جنگ مزید بڑھ سکتی ہے، ابھی اس کا میں ذکر بھی کرتا ہوں کہ کس طریقے سے بڑھے گی۔ اور دوسرا یہ کہ جو یہاں پر نیٹو کا اتحاد ہے اس کو بہت زیادہ نقصان پہنچ سکتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اگر امریکہ اور نیٹو کی افواج یا ان ممالک کی افواج جو نیٹو کے اہم ترین ممالک بھی ہیں، یہ اگر گرین لینڈ میں آتے ہیں اور وہاں پر ان کے درمیان کوئی ایسا آمنا سامنا ہوتا ہے تو نیٹو کی حیثیت کیا رہے گی؟ کیا نیٹو واقعی قائم رہے گا یا ختم ہو جائے گا، یا اس کی کوئی نئی شکل آئے گی، یا پھر آپس میں کوئی تسویہ نکال کر درمیان کا راستہ کوئی نکالا جائے گا؟ میری اپنی رائے یہ ہے کہ اس کا کوئی نہ کوئی درمیان کا راستہ نکالا جائے گا، کیونکہ ٹرانس اٹلانٹک ریلیشنز جنہیں ہم کہتے ہیں، یعنی امریکہ اور یورپ کے تعلقات جو ہیں، اس میں یہ دراڑیں تو پڑ گئی ہیں، لیکن اتنی آسانی سے میرا نہیں خیال کہ ان کو نقصان پہنچے گا۔ لیکن
जिस तरीके से मामला जिस तेजी से बढ़ रहे हैं, तो आप इस इम्कान को मुस्तरद नहीं कर सकते कि क्या इसमें कोई मजीद ड्रामाई तब्दीलियां आ सकती हैं। मेरा ख्याल है कि ड्रामाई तब्दीलियां आ सकती हैं। अब इस पूरे तनाजुर में तलखी भी बढ़ रही है। यानी आज डेनमार्क में कोपनहेगन में काफ़ी बड़ा मुजाहरा देखा गया। उसमें कहते हैं हज़ारों लोगों ने शिरकत की। इसी तरह जो ग्रीनलैंड का दारुल हुकूमत है, न्यूयॉर्क के नाम से, वहाँ पर भी आज उनके प्राइम मिनिस्टर समेत उनके टॉप लीडर जो है एक बहुत बड़े मुजाहरे में शामिल हुए। वो मुजाहरा कर रहे थे अमेरिका के खिलाफ। ये वो चीज़ें हैं जो पहले आज तक कोई सोच भी नहीं सकता था कि अमेरिका के खिलाफ उन ममालिक में मुजाहरा होगा कि जो अमेरिका के करीब तरीन इत्तेहादी समझे जाते हैं। तो दुनिया बड़ी तेजी से बदल रही है। और मुझे लगता है कि यूरोप भी अपने तेवर बदल रहा है, क्योंकि अमेरिका और यूरोप के दरमियान जो सालाना तिजारत है, उसका हजम कम अज कम 800 अरब डॉलर है। तो इसलिए दोनों अतराफ के लिए बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है। लेकिन क्या अमेरिका और यूरोपियन जो ममालिक हैं, वो अब एक दूसरे पर इतना एतमाद कर सकते हैं कि वो एतमाद के साथ अपने तिजारती ताल्लुकात को आगे बढ़ाएं? बड़ा सवाल है। इसका जवाब फिलहाल नहीं है, लेकिन एक जवाब जरूर सामने आ रहा है, और वो ये कि वो अमेरिका के करीब तरीन इत्तेहादी, जो कि कई दिहाइयों से अमेरिका के साथ तिजारत करते चले आ रहे हैं, और ये तिजारत जारी भी रहेगी, मेरा नहीं ख्याल कि तिजारत खत्म होगी। लेकिन साथ ही वो अपने लिए मुतबादिल मंडियां तलाश कर रहे हैं। बात कनाडा की हो, जो मैंने कल जिक्र किया कि वो चीन के करीब जा रहा है। और आज एक बहुत बड़ी खबर साउथ अमेरिका से आई है, जनूबी अमेरिका से आई है, जहां पर के यूरोपियन यूनियन और वहां का एक मकामी जो ट्रेडिंग ब्लॉक है, जिसको मर्कसर के नाम से भी याद किया जाता है, और इसमें ब्राजील, अर्जेंटीना, पैराग्वे और यूरुग्वे शामिल हैं। इनके साथ एक बहुत बड़ा मुआहदा हुआ है, और उसके नतीजे में क्या हुआ है, जिसके नतीजे में दुनिया का सबसे बड़ा फ्री ट्रेड जोन का कयाम अमल में लाया गया है। और इसकी आबादी, यानी ये इतना बड़ा है कि इसकी आबादी 700 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल है, और ये पूरी दुनिया का जो जीडीपी है उसके 20% को रिप्रेजेंट करता है। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इस मुआहदे के तहत जो टैरिफ्स हैं, वो यानी जो साउथ अमेरिका से यूरोप जितना माल जाता है, स्पेशली अर्जेंटीना से गोश्त और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जाती हैं, ब्राजील से जाती हैं, उनके ऊपर जो टैरिफ्स हैं वो तकरीबन खत्म कर दिए जाएंगे। इसी तरह जो इंडस्ट्रियल एक्सपोर्ट्स आती हैं यूरोप से, स्पेशली जर्मनी से गाड़ियां वगैरह, उन पर भी टैरिफ्स कम किए जा रहे हैं। तो उसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये एक जियो पॉलिटिकल शिफ्ट है, कि जहां पर ये ममालिक अमेरिका के भी बहुत बड़े ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं, लेकिन अगर ये यूरोप के करीब जा रहे हैं, और याद रखिए कि ये वो इलाका है, यानी साउथ अमेरिका, जहां पर कि चीन ने भी अपनी बहुत बड़ी मार्केट बनाई है। चीन ने यहाँ पर गुज़श्ता कोई 10 सालों के दौरान कई अरब हार डॉलर इन्वेस्ट किए हैं, वहां पर बंदरगाहें बनाई हैं, और आज साउथ अमेरिका के साथ जो चीन की तिजारत है वो 480 अरब डॉलर तक पहुंच चुकी है। लिहाजा उन्होंने भी अपने लिए मुतबादिल मार्केट्स तलाश कर ली, और वो अपने कारोबार को वहां पे वसअत दे रहे हैं। और अब यूरोप भी बिल्कुल वही कर रहा है जो चीन कर रहा है, यानी साउथ अमेरिका में अपनी मार्केट्स को खोल रहे हैं। वो अपनी मार्केट साउथ अमेरिका के प्रोडक्ट्स के खोल रहे हैं। इसका नुकसान किसके लिए होगा? मेरा ख्याल है इसका नुकसान भी अमेरिका को कहीं ना कहीं होगा, स्पेशली फार्म प्रोडक्ट्स के हवाले से, यानी जो गल्ला या अजनास की जो एक्सपोर्ट्स हैं, जो कि अमेरिका हर साल, याद रखिए कि दुनिया में सबसे ज्यादा खुराक को एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क अमेरिका है। अमेरिका हर साल 140 अरब डॉलर से ज्यादा की अजनास दुनिया पर बेचता है। और दूसरे नंबर पर एक हैरानकुन मुल्क है, उसका नाम नेदरलैंड्स है। बहुत छोटा सा मुल्क है, लेकिन उसकी जो एनुअल एक्सपोर्ट्स हैं फूड की, वो ऑलमोस्ट 100 अरब डॉलर के करीब है। वो उसके ऊपर मैं कभी एक प्रोग्राम करूंगा, क्योंकि मेरा ख्याल यह है कि नेदरलैंड्स से यूरोप में वो मुल्क है कि जिससे बहुत कुछ सीखा जा सकता है। लेकिन भारत, यहाँ पर बात हो रही है जियो पॉलिटिक्स की, क्योंकि तिजारत बदल रही है, तिजारती सिमतें बदल रही हैं, तो इसका असर भी मेरा ख्याल है कि ट्रांस अटलांटिक रिलेशंस पर कहीं ना कहीं नजर आएगा। और इसमें जो सबसे ज्यादा जिस मुल्क को फायदा होगा, मेरी राय में वो शायद चीन ही हो, क्योंकि चीन अमेरिका का भी बहुत बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है। चीन यूरोपियन यूनियन का भी बहुत बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है, और जैसा कि मैंने अर्ज किया कि चीन साउथ अमेरिका का भी बहुत बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है। लिहाजा इनके दरमियान जितनी भी तिजारत होगी, तो प्रेशर अमेरिका पर आएगा, जिसका मतलब ये हुआ कि अमेरिका और किसी को कंसेशंस दे ना दे, चीन को जरूर देगा, क्योंकि चीन के साथ अमेरिका की भी बहुत ज्यादा स्टेक्स मिलती हैं। अब चलते हैं अगले मौजू की जानिब। जैसा कि मैंने कल अर्ज किया था कि सदर ट्रंप ने गजा पीस बोर्ड का ऐलान किया है, और उसके साथ मेंबरान हैं, मैंने जिक्र किया, जिसमें साबिक बरतानवी वजीर आजम टोनी ब्लेयर भी शामिल हैं, अमेरिका के वजीर खारजा मार्को रूबियो भी शामिल हैं।
آج اسرائیلی میڈیا میں اس کے اوپر بہت بحث ہو رہی ہے کہ جی دو ممالک کو صدر ٹرمپ نے کیوں شامل کیا، اور انہوں نے اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو سے کوئی مشورہ نہیں کیا، اور وہ ترکی اور قطر کی شرکت ہے۔ یعنی سر ٹرمپ نے ترکی اور قطر کے جو وزراء خارجہ اور ان کے ٹاپ ڈپلومیٹس ہیں، ان کو اس جو بورڈ ہے، پیس بورڈ ہے، اس کے ایگزیکٹو کمیٹی میں شامل کیا ہے، اور اس پر اسرائیل کو بہت شدید اعتراض ہے۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ اس کا معاملہ آگے کیسے بڑھے گا، لیکن سر ٹرمپ کی حکومت کے جو بڑی اہم ترین شخصیات ہیں، ان کے حوالے سے آج امریکی میڈیا یہ رپورٹ کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمیں اسرائیل کی پرواہ نہیں ہے، یہاں پر جو امن کا معاملہ یہاں تک پہنچا ہے یہ ہماری وجہ سے پہنچا ہے، لہٰذا ہم وہ کریں گے جو ہم چاہتے ہیں کہ ہونا چاہیے۔ تو یہاں پر ایک اختلافی نقطہ ہے۔ ایک تو یہ بڑا ایک یعنی ڈیولپمنٹ ہے۔ ایک اور بہت زیادہ انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے، اور یہ بلومبرگ ایک امریکہ کا بہت بڑا نشریاتی ادارہ بھی ہے، یعنی بہت بڑا ادارہ ہے، میڈیا ہاؤس ہے۔ انہوں نے آج ایک خبر بریک کی ہے۔ ان کا دعویٰ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ حکومت نے دنیا کے مختلف ممالک کو یہ آفر کی ہے کہ اگر آپ جو غزہ کا جو پیس بورڈ ہے، اگر آپ اس پہ یعنی پرماننٹ ممبر کی حیثیت سے شامل ہونا چاہتے ہیں، تو آپ کو پیس بورڈ کو $1 ارب دینا ہوں گے، یعنی $1 ارب کا چندہ دیں گے تو اس کے بعد پھر آپ اس کے پرماننٹ ممبر بن جائیں گے۔ ورنہ جتنے بھی ممبران جن کو سر ٹرمپ نے شامل کیا، اور سر ٹرمپ اس کے چیئرمین ہیں غزہ پیس بورڈ کے، تو وہ جتنے بھی ممبران کو وہ سلیکٹ کر رہے ہیں اس وقت، ان کی جو مدت ہوگی وہ 3 سال کی ہوگی، لیکن چیئرمین یعنی سر ٹرمپ اس کو 1 سال یا اس سے زیادہ کی وسعت بھی بعد میں دے سکتے ہیں، ایکسٹینشن بھی دے سکتے ہیں۔ لیکن یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے۔ اور اب تھوڑا ذکر پاکستان کا، جہاں سے اطلاعات جو آ رہی ہیں، تو وہ ایسا لگتا ہے کہ شاید ایک سلولی لیکن گریجولی ایک موومنٹ بنتی نظر آ رہی ہے اپوزیشن کی، پی ٹی آئی کی سربراہی میں۔ لیکن چونکہ اب اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی ہیں، وہ پنجاب میں ہیں، وہ وہاں پر جو ہے اپنے دورے کر رہے ہیں، اور شاید وہ اور مختلف دوسرے صوبوں میں بھی جائیں۔ تو ان کی وہاں پر جو سیاست ہے وہ کافی گرم چل رہی ہے۔ تو ایک تو پاکستان کا سیاسی محاذ گرم ہوتا چلا جا رہا ہے، اور دوسری جانب خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر سہیل آفریدی ہیں، جنہوں نے کہ پہلے تیرا کا دورہ کیا، جس کا کل میں نے ذکر کیا، اور اس کے اوپر ان کو کافی پازیٹیو فیڈ بیک بھی ملا، گرچہ اس دورے کے نتیجے میں جو تیرا کے لوگ ہیں ان کی زندگیوں میں کوئی بڑی تبدیلی مجھے نظر نہیں آئی، لیکن بہرحال ان کا جانا اچھا تھا، اور امید کی جاتی ہے کہ صوبائی حکومت وہ سب کچھ کرے گی جس کی اس وقت ضرورت ہے، کیونکہ وہاں پر بہت زیادہ سردی ہے۔ ایسی ویڈیوز آ رہی ہیں کہ برف باری ہو رہی ہے، اور لوگ برف باری میں وہاں سے نقل مکانی کرنے پر مجبور ہیں۔ سب سے پہلی بات تو ہے کہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ یہ آپریشن کے لیے اس ٹائم کا انتخاب کیوں کیا گیا، یعنی یہ بدترین ٹائم ہے کہ جس میں آپریشن خود حکومت بھی نہیں کر سکتی ہے۔ یعنی اگر آپ کی برف باری ہو رہی ہو، 2 2 فٹ ایک علاقے میں برف پڑی ہو، تو آپ کیسے دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں کریں گے؟ تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ تو ٹائمنگ بہت بڑا سوال ہے، جس کی وجہ سے جو یہاں پر اس علاقے کے جو لاکھوں لوگ ہیں، ان کی زندگی جو ہے وہ جہنم بنا دی گئی ہے، بہت زیادہ مشکل میں ہیں لوگ۔ حکومت کی جانب سے وعدہ تو کیا گیا کہ ان کو پیسے وغیرہ دیے جائیں گے، آئی ہوپ کہ دیے جائیں گے، لیکن اس کی ٹائمنگ بھی بہت زیادہ بڑے سوالات اٹھاتی ہے کہ یہ کون سا ٹائم ہے۔ اس ٹائم تو کہیں بھی پاکستان کی جو ہمارے باقی علاقوں میں بھی سردیوں میں آپریشنز بہت محدود ہوتے ہیں، تو اس ٹائم پہ پتہ نہیں کیسے یہ آپریشنز کریں گے۔ لیکن سہیل آفریدی نے جو عوامی موبلائزیشن شروع کی ہوئی ہے، عوامی سطح پر موبلائزیشن کے بڑی کیمپین شروع کی ہوئی ہے، تو انہوں نے آج وہ جو ایک قافلے کے ساتھ وہ ہزارہ ڈویژن کا دورہ کیا، وہ گئے ہری پور جہاں پر ان کا والہانہ استقبال کیا گیا، پھر وہ گئے ایبٹ آباد میں بھی ان کا تاریخی استقبال کیا گیا، اور پھر وہ مانسہرہ گئے، مانسہرہ میں بھی ان کا تاریخی استقبال کیا گیا۔ وہاں پر جو لوگوں کا جوش و جذبہ دیکھا گیا تو واقعی بڑا امپریسو تھا، کیونکہ یہ علاقہ یعنی ہزارہ ڈویژن کے بارے میں عام رائے یہ ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، باوجود اس کے کہ یہ اب مسلم لیگ نون کا گڑھ نہیں رہا، کیونکہ لاسٹ الیکشن میں نواز شریف صاحب یہاں سے الیکشن ہارے تھے۔ وہ تو پھر بعد میں جو ہوا سب کو معلوم ہے، لیکن یہ جو سہیل آفریدی جس طریقے سے موبلائزیشن نے شروع کی ہوئی ہے، تو اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا اس کے نتیجے میں پی ٹی آئی واقعی ایک نیشنل لیول پر ایک موومنٹ شروع کر سکتی ہے یا کرنے والی ہے؟ اگر وہ کرے گی تو وہ کس حد تک اس کو سسٹین کرے گی، اور یہ کہ پاکستان کی حکومت پر قابض اس ٹولے کو کیا ہٹایا جا سکتا ہے؟ ان کے اوپر اتنا پریشر آئے گا؟ میرا خیال ہے پریشر آ سکتا ہے اگر لوگ نکلیں۔ اگر ہمیں بنگلہ دیش، نیپال اور سری لنکا کی مثالیں پاکستان کی سڑکوں پر نظر آئیں، تو یقین مانیے کہ یہ لوگ 2 منٹ یہاں نہیں ٹکیں گے، لیکن یہ صرف اس وقت ممکن ہے
کہ پاکستانی باہر نکلیں اور اپنے آئین کا دفاع کریں، اپنے حقوق کا دفاع کریں، اپنے ملک کا دفاع کریں۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔